जी बच्चों अस्सलाम वालेकुम। आज का जो हमारा टॉपिक है दैट इज़ थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी। अच्छा, आप ये याद रख के जितने भी हम यहाँ पर टॉपिक पढ़ाएंगे आप लोगों को या कवर करेंगे, तो आप ये सोच लिया करें कि जो टॉपिक पढ़ा रहा है उसका मतलब क्या है। मोस्टली उसकी डिफिनीशन या उससे आप आइडिया ले सकते हैं जो हम टॉपिक पढ़ाते हैं कि ये वो किस चीज़ के बारे में है। तो मोस्टली डिफिनीशन या उसकी प्रिंसिपल आप उसी टॉपिक के टाइटल से मतलब ले भी सकते हैं, उससे उसकी डिफिनीशन डराइव भी कर सकते हैं। जिस तरह TLC है हमारे पास, थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी। तो इसको थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी इसलिए कहा जाता है कि यहाँ पर जो हम स्टेशनरी फेज़ यूज़ करते हैं, ठीक है जी, यहाँ पर जो हम स्टेशनरी फेज़ यूज़ करते हैं तो उस स्टेशनरी फेस का हम एक थिन लेयर सॉलिड सपोर्ट के ऊपर कोट करते हैं। तो इसी वजह से इस क्रोमेटोग्राफी को TLC या थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी कहा जाता है। ठीक है जी। तो प्रिंसिपल, सबसे पहले आपने प्रिंसिपल लिखना है कि इस क्रोमेटोग्राफी की प्रिंसिपल क्या है। तो सेम वही बात है जो प्रीवियस लेक्चर में हमने पढ़ाई थी आप लोगों को कि डिफरेंशियल एफिनिटीज़ जो होती है या डिफरेंट एफिनिटीज़ होती है। डिफरेंट एफिनिटीज़ का मतलब ये है कि जो मिक्सचर ऑफ कंपोनेंट है उसमें जितने भी एक मिक्सचर है हमारे पास में जितने भी कंपोनेंट्स है, अगर उसकी कंपेटिबिलिटीज़ या उसकी इंटरेक्शन या उसकी जो फेलिसिटीज़ है वो अगर स्टेशनरी फेस के साथ ज़्यादा है तो क्या होगा, और अगर उसकी फेलिसिटीज़ या इंटरेक्शन या जो है हमारे पास एफिनिटीज़ है उस कंपोनेंट के मिक्सचर की मोबाइल फेस के साथ उसकी इंटरेक्शन ज़्यादा है तो क्या होगा हमारे पास। सही है। तो वही प्रिंसिपल इसकी भी है। स्टेशनरी फेस के साथ अगर डेफिनेटली अगर स्टेशनरी फेस के साथ उसकी मिक्सचर ऑफ कंपोनेंट की एफिनिटीज़ ज़्यादा है तो वो स्टेशनरी फेस के साथ रिटेन होगा, उसका रिटेंशन टाइम ज़्यादा होगा, उसका इल्यूशन स्लो होगा। ठीक है जी। नेक्स्ट जो है, अगर मोबाइल फेस के साथ उसकी इंटरेक्शन ज़्यादा है तो उसका रिटेंशन टाइम क्या होगा, कम होगा। रिटेंशन टाइम कम होगा, उसका इल्यूशन क्विक होगा और जल्दी जो है ना इल्यूट हो जाएगा। सही था। जो हमारे पास मिक्सचर ऑफ कंपोनेंट है वो क्या होगा, वो जल्दी से इल्यूट होगा। जो स्टेशनरी, अब दूसरा जो हमारे पास थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी, इसकी जो फेजेस है तो उसमें फर्स्ट फेज़ हमारे पास स्टेशनरी फेज़ होता है। ये एक थिन लेयर ऑफ एब्जॉर्बेंट मटेरियल से बना होता है। सही, सच एज उस पे वो एब्जॉर्बेंट हमारे पास क्या हो, एब्जॉर्बेंट जो मॉलिक्यूल्स या कंपोनेंट ऑफ मिक्सचर को एब्जॉर्व करता हूँ। ठीक है जी। उसमें कैपेसिटी होती है चीज़ों को वो एब्जॉर्व करती हैं या सही है। तो सलीका जेल से ये हमने जो है ना सलीका जेल से इसको जो सॉलिड सपोर्ट होता है, सॉलिड सपोर्ट हमारे पास कोई ग्लास हो सकता है, कोई प्लास्टिक हो सकता है, कोई प्लेट हो सकता है या कोई मेटल हो सकता है। उसके ऊपर अगर हम थिन लेयर ऑफ सलीका जेल या थिन लेयर ऑफ एलुमिना क्या करें, उसके ऊपर कोट कर ले तो हमारे पास स्टेशनरी फेस तैयार हो जाएगा। मोबाइल फेस क्या चीज़ होती है थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी में? द मोबाइल फेस इज़ अ सॉल्वेंट और मिक्सचर ऑफ सॉल्वेंट दैट मूव ऑफ द प्लेट थ्रू अ कैपिलरी एक्शन. It carries the sample component with it as it ascends the plate. तो मोबाइल फेस थिन लेयर क्रोमेटोग्राफी में हमारे पास वो फेस है जो स्टेशनरी फेस के ऊपर से हम पास करते हैं, और ये जो स्टेशनरी फेस के ऊपर हमने कोई भी मिक्सचर ऑफ कंपोनेंट को प्लेस किया है वो इसी मोबाइल फेस के साथ जो है ना क्या होगा, इल्यूट होगा, और ये असेंडिंग ऑर्डर पे इल्यूट हुआ है। मतलब जो एब्जॉर्बेंट मटेरियल TLC के ऊपर हमने जो है ना क्या किया है, अप्लाई किए हैं। ठीक है जी। वो कैपिलरी एक्शन के थ्रू इन चीज़ों को क्या करेगा, वो इसमें एब्जॉर्ब होगा, और मोबाइल फेस के साथ जो हमारे पास मिक्सचर ऑफ कंपोनेंट है वो मोबाइल फेस के साथ स्टेशनरी फेस के ऊपर से पास होगा। सही है जी। सैम्पल एप्लीकेशन, हम सैम्पल किस तरह जो है ना इस पर अप्लाई करेंगे। स्मॉल TLC का जो प्लेट होता है उसके ऊपर हम जो है ना बेस लाइन हम ड्रॉ करते हैं, और उसके ऊपर हम सैम्पल या सैम्पल को क्या करते हैं, अप्लाई करते हैं। अब इस सैम्पल को हम प्रिपेयर किस तरह करते हैं, तो मोस्टली सैम्पल हम सूटेबल सॉल्वेंट के साथ, कंसनट्रेटेड सॉल्वेंट के साथ
کیا کر سکتے ہیں، سیمپل کی جو کسی بھی سالونٹ میں اگر اس کی سالوبلٹی زیادہ ہے تو ہم اس سالونٹ کو کیا کرتے ہیں، سلیکٹ کرتے ہیں اور اس میں سیمپل کیا کرتے ہیں، ڈالتے ہیں، سالونٹ اس میں ڈیزالو ہوگا، اس کی کنسنٹریٹڈ سولوشن بنائیں گے اور پھر اس سے ایک کیپیلری ٹیوب کے ذریعے کیا لیں گے، ایک چھوٹا سا اسمال سا اسپاٹ لیں گے اور اس کو پلیس کریں گے جو ہمارے پاس اسٹیشنری پیسٹ کا جو بیس لائن ہے اس کے اوپر اسپاٹ کریں گے، اپلائی کریں گے. صحیح ہے جی. اے اسمال اسپاٹ کنٹیننگ دا مکسچر ٹو بی اینالائز is applied to the base of the plate. This is typically done by using a capillary tube or micropipette. ہم یا micropipette کے تھرو جو ہے نا اس سے وہی اسپاٹ لیں گے اور اس کو پلیس کریں گے، اس کو پٹ کریں گے آن دا بیس لائن آف دا اسٹیشنری فیس. صحیح ہے. اب اس کے بعد جو ہے نا سپریشن پروسیس. تو سپریشن پروسیس میں جو ایز دا موبائل فاسٹ مووز پیس جو ہے نا جو موبائل فیس ہیں وہ موو اپ ہوگا دا پلیٹ، دا انڈیویجول کمپوننٹس آف دا مکسچر موو ود اٹس ڈفرینٹ ریٹس ڈپینڈنگ آن دیئر ریسپیکٹیو افینٹیز. سیم وہی پرنسپل پھر یہاں پر جو ہے نا اپلائی ہوگی کہ کس طرح موبائل فیس کے ساتھ اس کی انٹریکشن ہوگی، کس طرح اسٹیشنری فیس کے ساتھ اس کی انٹریکشن ہوگی، کس طرح اس کی سپریشن ٹیک پلیس ہوگی. صحیح ہے. اب اس کے بعد ہم اس کی ویژولائزیشن کرتے ہیں. تو جب ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹیشنری فیس کے اوپر کتنے اسینڈنگ آرڈر میں جو ہمارے پاس سیمپل ہے وہ چلا گیا ہے یا وہ پاس ہو گیا، وہ ایلوٹ ہو گیا ہے، تو پھر اس کی ہم ویژولائزیشن کریں گے. ہم دیکھیں گے کہ اسپاٹس کہاں کہاں تک انہوں نے ڈسٹینس ٹریول کیا ہے. آفٹر دا کمپوننٹ ہیو مائگریٹڈ ٹو ڈفرنٹ پوزیشن آن دا پلیٹ. The separated spot are visualized using various detection methods such as UV light, ultraviolet light ہم یوز کر سکتے ہیں، آیوڈین ویپر ہم یوز کر سکتے ہیں، یا کوئی بھی کیمیکل ریئیکشن یا کیمیکل سٹینس ہم یوز کر سکتے ہیں ان اسپاٹس کو لوکیٹ کرنے کے لیے جو ہے نا ان اسپاٹ کو آئیڈینٹیفائی کریں کتنا ڈسٹینس انہیں ٹریول کیا ہے. تو بعض دفعہ ہمارے پاس یو وی لائٹ ہوتا ہے، جو ہی ہم اس کے نیچے اس اسپاٹ کو دیکھیں گے تو ڈفرینٹ کلر میں وہ ہمیں اپیئر ہوگا اور ہمیں پتہ چل جائے گا کہ اس اسپاٹ نے مطلب اس میں جو کمپوننٹ اے ہے، بی ہے، سی ہے، جو بھی کمپوننٹس ہے اس نے اسٹیشنری پیس کے اوپر اتنا ٹریول یا ڈسٹینس جو ہے نا کیا ہے کور کیا ہے. صحیح ہے. پھر ہم اس کی جو ہے نا آر ایف ویلیو سے اس کی آئیڈینٹیفیکیشن کر سکتے ہیں. پھر ہم اس کی آر ایف ویلیو کیا ہے، دا ریلیٹیو موبیلٹی ویلیو از یوز ٹو کریکٹرائز دا compounds migration distances relative to the solvent front. اب جو اسٹیشنری فیس ہے اس کے اوپر سالونٹ نے جتنا جو ہے نا ٹریول یا ڈسٹینس ٹریول کیا ہے اس کو ہم ڈیوائڈ کریں گے جو کمپوننٹ، اس کے بعد جو کمپوننٹ نے جتنا ٹریول جو ہے نا کور کیا ہے اسٹیشنری فیس کے اوپر. تو موبائل فیز نے جتنا مطلب جو ہمارے پاس سالونٹ ہوتا ہے اسی سالونٹ نے جتنا فیز مطلب فاصلہ طے کیا ہے اس کو ڈیوائڈ کریں گے آن دا ڈسٹینس کور بائی دا سیمپل. تو اس سے آپ کا آر ایف ویلیو آ جائے گا اور اس کے بعد جو ہے نا باقاعدہ آپ کو اس آر ایف ویلیو کا اگر کسی بھی اسٹینڈرڈ کے پاس ساتھ آپ مطلب کمپیئر کرے تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا اس میں یہ کمپوننٹ ہے. ٹھیک ہے جی. بعد میں اس کی جو ہے نا انسٹرومنٹیشن ہے تو وہ آگے انشاءاللہ لیکچر میں پڑھیں گے. کس سمپل انسٹرومنٹیشن ہے وہ ہم آپ لوگوں کو نیکسٹ لیکچر میں پڑھائیں گے. ٹھیک ہے جی. السلام علیکم.